प्यारे दोस्तों, एक हाफ़िज़ कुरान लड़की कुरान पाक की तिलावत करते करते जानवर क्यों बन गई? आखिर इस पर अल्लाह का इतना दर्दनाक अजाब क्यों आया? वो कुरान की तिलावत करते वक्त क्या गलती करती थी? प्यारे दोस्तों, वो गुनाह जानने के लिए हमारे साथ आखिर तक जरूर रहिएगा, क्योंकि ये वाकया हम लोगों के लिए इबरतनाक और सबक आमोज वाकया है, और खासकर हमारी माँ बहनें इस वाकया को जरूर सुने। दोस्तों, मिलके शाम के दूर दराज इलाके में रफीक अपनी बीवी जहरा और अपनी 1 साल की बेटी जीनत के साथ रहता था। रफीक बहुत ही नेक और रहम दिल इंसान था। वो रोज सुबह फजर की नमाज के बाद नदी से मछलियां पकड़ कर लाता और उन्हें बाजार में फरोख्त करके अपना और अपनी बीवी और बेटी का पेट पाल रहा था। रफीक की बीवी जहरा बहुत ही लालची और सख्त दिल थी। एक दिन रफीक अपनी बीवी से कहने लगा कि आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मैं सोच रहा हूं आज नदी के किनारे न जाऊं और घर पर ही आराम कर लूं। इसकी बीवी गुस्से में मुंह में बुड़बुड़ाते हुए बोलने लगी, क्या तुम्हें कभी सर में दर्द होता है तो कभी पेट में दर्द शुरू हो जाता है? हर वक्त काम न करने के सिर्फ बहाने ही ढूंढते रहते हो। रफीक अपनी बीवी से कहने लगा कि नहीं, मैं सच कह रहा हूं, आज मेरी तबीयत ठीक नहीं लग रही। इसकी बीवी गुस्से से बोली, ठीक है, मत जाओ, आज मेरी भी तबीयत ठीक नहीं है, मैं घर का कोई काम नहीं करूंगी, सिर्फ और सिर्फ आराम करूंगी। इसका शौहर नरमी से बोला कि अच्छा ठीक है, तुम नाराज मत हो, मैं काम पर चला जाता हूं। रफीक ने नदी के अंदर मछलियां पकड़ने के लिए जब जाल को फेंका, जाल जैसे ही वो बाहर निकालने लगा तो इसकी नजर सामने एक टोकरी पर पड़ती है जिसमें एक बच्ची होती है। रफीक टोकरी को नदी से बाहर निकालता है। रफीक इधर उधर देखता है, आखिरकार ये बच्चा न जाने कौन छोड़कर यहां चला गया है। बच्चे को टोकरी में डालकर नदी में किसने छोड़ दिया है? रफीक को वहां नदी के आसपास कोई भी दिखाई ना दिया। इसने सोचा मैं ये बच्चा अपने घर पर लेकर चला जाता हूं, नहीं तो ये बच्चा यहीं मर जाएगा। वो बच्चा जोर जोर से रो रहा था। रफीक जल्दी से अपने घर में चला गया और अपनी बीवी से कहने लगा कि जहरा जल्दी देखो, मैं क्या लेकर आया हूं। जहरा बच्ची के रोने की आवाज सुनकर आई। वो देखते ही कहने लगी कि ये कहां से बच्ची उठाकर ले आए हो, क्या तकलीफ है, क्यों शोर मचा रखा है, ऊपर से तुम जल्दी घर आ गए हो और ये कौन सी नई मुसीबत उठाकर ले आए हो? कब बाजार जाओगे, कब पैसे लेकर आओगे? रफीक कहने लगा, तुम्हें तो बस हर वक्त पैसों की पड़ी रहती है, इस छोटी मासूम बच्ची को तो देखो जिसको किसी ने टोकरी में डालकर नदी पर छोड़ दिया था। जहरा गुस्से से कहने लगी, जिसका बच्चा है, अगर इसने छोड़ दिया है तो तुम इसे यहां क्यों उठाकर लाए हो? रफीक अपनी बीवी से कहने लगा कि तुम कैसी बातें कर रही हो, अगर मैं इसे घर नहीं लाता तो क्या वहां नदी में मछलियों का चारा बनने के लिए छोड़ देता? जहरा गुस्से से कहने लगी कि इस बच्ची को मछलियां खाएं, कोई जानवर खाएं, इस मुसीबत को मैं अपने घर कभी नहीं रखूंगी। रफीक बीवी की ये बात सुनकर गुस्से से लाल पीला हो गया। कहने लगा, बस बहुत हो गया है, मैं आज के बाद तुम्हारी कोई बात नहीं मानूंगा, बहुत तुम्हारी मनमानी हो चुकी है। अब तुम मेरी एक बात ध्यान से सुनो, ये बच्ची अब इसी घर में रहेगी और जीनत के साथ हम उसे भी पालेंगे, और इस बारे में अब मुझसे दोबारा कोई बात नहीं करनी है। जहरा ने पहली दफा अपने शौहर को इस तरह गुस्से से अपने साथ बात करते हुए देखा तो वो अब बहुत ज्यादा घबरा गई और खामोशी से इस बच्ची को अपने साथ रखने के लिए तैयार हो गई। रफीक ने बड़े प्यार से इस बच्ची का नाम खंसा रखा था। आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ दोनों बच्चियां बड़ी हो गई। एक दिन खंसा रफीक से कहने लगी कि अब्बू जान, क्या मैं भी आपके साथ नदी में मछलियां पकड़ने के लिए जा सकती हूं? रफीक अपनी बेटी की बात सुनकर बहुत ज्यादा हंसा और कहने लगा, क्यों बेटी, क्या तुम्हें भी मछलियां पकड़ना सीखना है? खंसा ने कहा, जी अब्बू जान, मैं भी आपकी तरह मछुआरा बनना चाहती हूं। रफीक खंसा से कहने लगा कि बेटी, अभी तुम बहुत छोटी हो, अभी तुम अपनी बहन जीनत के साथ खेलो, जब बड़ी हो जाओगी तब मेरे साथ चलना। इतने में जहरा अपने शौहर से आकर कहने लगी, अगर जाना ही चाहती है तो तुम क्यों नहीं इसे अपने साथ ले जाते? अच्छा है ना, आपका काम भी जल्दी हो जाएगा। रफीक अपनी बीवी से कहने लगा, मुझे जीनत और खंसा को अगर कोई भी काम सिखाना होगा तो
तो मैं खुद सिखा दूंगा। तुम्हें इसके लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है। ज़हरा खंसा को जरा भी पसंद नहीं करती थी, लेकिन वो अपने शौहर की वजह से मजबूर थी। एक दिन अचानक रफीक की मौत हो गई। जीनत और खंसा बाप की मौत की खबर सुनकर बहुत ज्यादा दुखी हो गई। ज़हरा ने अपनी बेटी जीनत को अपने गिले लगा लिया और कहा कि बेटी, तुम्हारे बाप का साथ हमारे साथ यही तक था, अब तुम्हें हिम्मत रखनी होगी। जीनत बेटी अपनी मां को रोते हुए कहने लगी कि अम्मा, अब हमारे घर का गुजारा कैसे होगा? अल्लाह ने हमारे सर से हमारी छत ही छीन ली है, इस घर का गुजारा किस तरह से होगा? इसकी मां ने कहा कि खंसा है ना, अपने बाप की जगह ये मछलियां पकड़ कर लाया करे, उसने तो अपने अब्बों से मछलियां पकड़ना सीखा है। खंसा अपनी मां की बात सुनकर रोते हुए कहने लगी कि हाँ हाँ अम्मा जान, क्यों नहीं, मैं हूं ना, मैं खुद अपने अब्बू जान की जगह पर काम करूंगी, आप फिक्र मत करें। ज़हरा खंसा से कहने लगी, बस बस ज्यादा प्यार दिखाने की जरूरत नहीं है, तुम ही जाओगी काम करने के लिए, और कौन जाएगा? बाप के मरने के बाद खंसा के दिन ही बदल चुके थे। ज़हरा इससे घर का सारा काम करवाती थी और मछलियां पकड़ने और नदी में से पानी भरने का काम भी खंसा को करना पड़ता, लेकिन इसे खाना हमेशा बासी और थोड़ा सा मिलता था। एक दिन जब खंसा नदी से पानी लेने के लिए गई तो वो अपने बाप को याद करके बहुत रो रही थी। अब्बो जान, आप मुझे छोड़कर क्यों चले गए हैं? मुझे आपकी बहुत याद आती है। मुझे आज पता चला है कि इस घर में मुझे आपके सिवा कोई भी प्यार नहीं करता था। आपके जाने के बाद मुझे खाना भी ठीक से नहीं देती। मैं नमाज पढ़कर हर रोज अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि मेरे अब्बो जान मेरे साथ वापस आ जाए। क्या ऐसा नहीं हो सकता? मैं क्या करूं? आप मुझे कोई रास्ता बताई, लेकिन इसे कोई जवाब नहीं मिलता। वो रोते रोते घर आ जाती है। खंसा जैसे ही घर पर आई, इसकी मां गुस्से से इसको कहने लगी, आ गई महारानी, नदी से पानी लाने में इतना वक्त लगता है। खंसा रोती हुए अपनी मां से कहने लगी कि मां, पानी भरे हुए मटके भारी होते हैं, इसलिए मैं आहिस्ता आहिस्ता चलते आती हूं ताकि पानी गिर ना जाए। इसकी मां कहने लगी कि बस बस अपनी बकवास बंद करो, कोई भी काम ठीक से तुम करती नहीं हो, ऊपर से इतना खाना खाती हो। खंसा अपनी मां से कहने लगी कि मां, खाना तो अब मुझे आधे पेट का भी नहीं देती, ऊपर से बासी खाना खाने को मिलता है। खंसा की बात सुनकर उसकी मां को बहुत गुस्सा आया और कहने लगी कि मेरे सामने जबान चलाती हो, मैं तुम्हारी अच्छे से खबर लेती हूं, तब जाकर तुम्हारा दिमाग ठीक होगा। मां ने खंसा को बहुत मारा, यहां तक कि इसके सर से खून बहने लगा। जीनत ये सब देखकर पास बैठी मुस्करा रही थी। दूसरे दिन फजर की नमाज के बाद खंसा दुआ करते हुए अल्लाह ताला के सामने बहुत रोई, फिर रोते रोते उठकर नदी के किनारे चली गई। इस दिन खंसा जब नदी किनारे पानी लेने के लिए गई, खंसा वहां पर अपना जख्मी सर पकड़कर बहुत रो रही थी। इतने में नदी के पास से एक अल्लाह वाले बुजुर्ग आ रहे थे। इसने खंसा से कहा कि बेटा, क्या मुझे पानी पीने के लिए मिलेगा? खंसा जल्दी से मटके में पानी लेकर आई और अल्लाह वाले बुजुर्ग को पानी पिलाने लगी। पानी पीने के बाद अल्लाह वाले बुजुर्ग ने खंसा के सर पर हाथ रखा और कहा, बेटी, तुम बहुत अच्छी हो, तुमने मुझे पानी पिलाया है, इसके बदले में मैं तुम्हें कुछ देना चाहता हूं। खंसा उन बुजुर्ग से कहने लगी कि मुझे कुछ नहीं चाहिए। अल्लाह वाले नेक बुजुर्ग खंसा से कहने लगे कि बेटे, क्या तुम्हें किसी भी चीज की जरूरत नहीं? खंसा कहने लगी कि नहीं, मेरे अब्बो जान ने मुझे सिर्फ यही सिखाया है कि हमें किसी की मदद बना किसी लालच के करने चाहिए। खंसा के माथे से बहता हुआ खून देखकर अल्लाह वाले बुजुर्ग ने खंसा से कहा कि बेटी, ये तुम्हारे माथे पर किया हुआ है। खंसा इतनी बात सुनकर फिर से रोने लगी और अपनी दुख की सारी कहानी अल्लाह वाले नेक बुजुर्ग को सुना दी। अल्लाह वाले नेक बुजुर्ग खंसा की बात सुनकर कहने लगे कि बेटी, परेशान मत हो, अल्लाह नेक बंदों के साथ होता है। इस नदी के पास एक झोपड़ी है, मैं वहां पर रहता हूं। मुझे तुम्हारे बारे में ये देखकर बहुत ज्यादा दुख हुआ कि तुम पर तुम्हारी माँ इतना ज्यादा जुल्म करती है। वो अल्लाह वाले नेक बुजुर्ग खंसा से कहने लगे कि मैं तुम्हारे लिए अल्लाह से एक दुआ करता हूं कि आज के बाद तुम्हारी आंखों में जो भी आंसू निकालेगा, जो भी तुम्हें परेशान करेगा, जो भी तुम्हें तकलीफ देगा, जिसकी वजह से तुम्हारे आंसू बहेंगे,
تو اس کی آواز سے ہمیشہ سور کی آواز ہی نکلے گی، اور اللہ تمہاری آواز میں ایک ایسی تاثیر پیدا کر دیں گے کہ تم جب بھی قرآن کی تلاوت کرو گی، جب بھی تم قرآن کو کھول کر اس کو پڑھو گی، تو تمہارے قرآن کی تلاوت سن کر ہر کوئی اپنے دکھ کو بھول جائے گا۔ اتنا کہ بزرگ اپنے راستے پر واپس چلے گئے، اور خنسا اپنے راستے اپنے گھر کو چل پڑتی ہے۔ راستے میں اس کا دل کرتا ہے کہ وہ قرآن پڑھے، اس کی تلاوت کرے۔ جیسے ہی وہ اپنا منہ کھولتی ہے تو اس کے منہ سے قرآن کی تلاوت نکلنا شروع ہو جاتی ہے۔ وہ خود ہی اپنے قرآن کی تلاوت سن کر خوش ہو رہی تھی۔ جیسے ہی تمام پرندے اس کی تلاوت کو سنے، ہر کوئی خاموشی سے مست مگن ہو گیا، اور ہر کوئی اپنا دکھ بھول جا رہا تھا۔ جیسے ہی گھر پر پہنچی تو خنسا کی ماں غصے سے کہنے لگی کہ آ گئی مہارانی، کہاں لگا دی اتنی دیر؟ خنسا مسکراتے ہوئے اپنی منہ سے کہنے لگی کہ ماں، آج مجھے ندی کے کنارے میں ایک اللہ والے نیک بزرگ ملے تھے۔ وہ اللہ کے بہت ہی عبادت گزار بندے ہیں، اگر وہ مٹی میں ہاتھ ڈال دے تو سونا بن جاتی ہے۔ خنسا کی ماں بات سن کر کہنے لگی کہ کیا بکواس کر رہی ہو؟ کیا ایسا بھی ہو سکتا ہے؟ جاؤ، جا کر گھر کے کام کرو، دیکھو سارا گھر گندا پڑا ہوا ہے۔ خنسا کچن میں جا کر برتن دھونے لگی۔ برتن دھوتے دھوتے اس کے ہاتھ سے ایک کانچ کا گلاس ٹوٹ گیا۔ جیسے ہی گلاس ٹوٹا تو اس کی بہن پاس ہی کھڑی تھی، اس نے فوراً سے اس کے منہ پر تھپڑ مار دیا، اور خنسا رونے لگی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو آنا شروع ہو گئے۔ جیسے ہی اس کی آنکھوں میں آنسو آئے، مارنے والی بہن زینت کی آواز بدل چکی تھی۔ کچھ کہنے کے لیے اب منہ کھولا تو اس کے حلق سے سور کی آواز نکل رہی تھی۔ اس کی ماں بھی یہ دیکھ کر حیران رہ گئی، اور خنسا سے کہنے لگی کہ بتاؤ، تم نے میری بیٹی کے ساتھ کیا ہے؟ اس نے کہا کہ ماں، آج مجھے اللہ والے نیک بزرگ ندی پر ملے تھے، انہوں نے اللہ سے دعا کیے تھے تو یہ سب کچھ ہوا ہے۔ ماں، انہوں نے کہا تھا کہ جب بھی تمہیں کوئی مارے گا، تمہارے آنسو جیسے ہی اس انسان کی وجہ سے گریں گے۔ انسانوں کی آواز کی بجائے اس کے حلق سے سور کی آواز نکلے گی۔ اس کی ماں یہ سب سن کر خاموش ہو گئی، مگر پھر بھی وہ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آ سکتی تھی۔ اس نے اس کو مارا تو نہیں، مگر اس کو گھر سے نکال دیا۔ خنسا باہر آ کر ایک درخت کے نیچے لیٹ گئی، اور روتے ہوئے اس نے قرآن پاک پڑھنا شروع کر دیا۔ جیسے ہی وہ قرآن پاک پڑھنا شروع ہوئی تو اس کو اپنے سارے غم اور سارے دکھ بھول گئے۔ خنسا کی آواز وہاں پر جاتے جاتے کسی ایک شہزادے کے کانوں میں گونجنے لگی۔ شہزادہ خنسا کی آواز کا دیوانہ ہو گیا، اور خنسا کے پیچھے پیچھے اس کے گھر تک آ گیا۔ اتنی دیر میں خنسا کی ماں خنسا کو واپس اپنے گھر پر لے گئی تھی۔ شہزادے نے خنسا کے گھر کا دروازہ بجایا تو اندر سے خنسا کی ماں باہر دروازے پر آ گئی۔ شہزادے نے خنسا کی ماں سے کہا کہ یہاں پر کون تھا جو قرآن کی تلاوت کر رہا تھا؟ مجھے وہ آواز یہاں تک کھینچ لائی ہے، میں تو اس کی آواز کا دیوانہ ہو گیا ہوں۔ کون ہے جو اتنی خوبصورت آواز میں اللہ کا کلام پڑھ رہا تھا؟ اس شہزادے کی بات سن کر زہرا کہنے لگی، یہ آواز تو میری بیٹی زینت کی ہے، جس کو اللہ نے اتنی خوبصورت آواز سے نوازا ہے۔ شہزادے نے یہ سن کر کہا، میں آپ کی بیٹی سے شادی کرنا چاہتا ہوں، اس لیے جو آپ کہے میں وہ سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اس لیے آپ کو جتنا پیسہ دولت چاہیے میں سب کچھ لگا سکتا ہوں، آپ صرف اپنی بیٹی کی شادی مجھ سے کر دیں۔ یہ بات سن کر زہرا نے اپنی بیٹی زینت کی شادی کے لیے ہاں کر دی، لیکن زینت کی آواز تو ایک سور کی آواز جیسی تھی جو کہ بہت ہی بری تھی۔ جب شادی کا وقت قریب آیا تو شہزادے کے باپ نے زہرا سے کہا، میں آپ کی بیٹی کی آواز میں کچھ سننا چاہتا ہوں، میں بھی دیکھنا چاہتا ہوں کہ ایسا کون سا کلام پڑھتی ہے۔ یہ باتیں سن کر زہرا اور اس کی بیٹی زینت بہت زیادہ گھبرا جاتی ہے، کیونکہ آج کے دن ان کی اصلیت سب کے سامنے آنے والی تھی۔ شہزادے کے باپ کی باتیں سن کر زینت رونے لگی، اور ایک کاغذ پر ساری سچائی لکھ کر بتا دی، اور ماں بیٹی کا اتنا بڑا جھوٹ دیکھ کر ان کو گرفتار کر لیا گیا۔ خنسا یہ سارا منظر کھڑی کھڑی اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی۔ خنسا آ کر شہزادے کے باپ کے پاؤں میں گر گئی، اور اپنی ماں اور اپنی بہن کی طرف سے معافی مانگنے لگی۔ اگر آپ نے گرفتار کرنا ہے، سزا دینی ہے،
تو اب مجھے دیجیے، اس سب کی ذمہ دار میں ہوں، کیونکہ وہ قرآن کی تلاوت کوئی اور نہیں میں کر رہی تھی۔ تو شہزادے نے میری آواز کو سنا تھا۔ شہزادہ جب بھی میری بہن کو دیکھتا وہ صرف اپنا منہ پیچھے کر کے کھڑی ہو جاتی تھی اور دوسری طرف اپنی سریلی آواز میں اللہ کا کلام پڑھتی تھی۔ وہ بادشاہ کہنے لگا، اگر ایسی بات ہے تو تمہیں آج اور اسی وقت یہاں سب کے سامنے قرآن کی تلاوت کرنی ہوگی۔ جیسے ہی اس نے قرآن پاک پڑھنا شروع کیا، سب کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا، سب مگن ہو گئے، اس کا قرآن سننے لگے۔ قرآن سننے کے بعد شہزادے کے باپ بادشاہ نے فیصلہ کیا کہ میں اب سب کو ایک شرط پر معاف کر دوں گا، اگر آپ اپنی بیٹی خنسا کی شادی میرے اکلوتے شہزادے سے کر دے۔ خنسا کی ماں نے اپنی بیٹی خنسا سے ہاتھ جوڑ کر اپنے گناہوں کی معافی مانگی اور کہا کہ بیٹی مجھے اور اپنی بہن کو معاف کر دو، ہم نے تمہارے اوپر بہت سارے ظلم اور زیادتی کی، آج تم نے میری اور اپنی بہن کی جان بچا لی اور آج ہماری خاطر اس شادی کے لیے ہاں کر دو۔ خنسا نے اپنی ماں کو معاف کر دیا اور شہزادے سے شادی کے لیے ہاں کر دی۔ خنسا اور شہزادے کی شادی کر دی گئی۔ خنسا کو بہت ہی اچھا سسرال ملا جہاں وہ اپنی باقی کی زندگی راجکماریوں کی طرح گزارنے لگی اور اس کے آگے پیچھے تقریباً ہر وقت نوکرانیاں ہی رہتی تھی۔ تو پیارے دوستو، دیکھا اپنے اللہ کی کلام میں کتنی برکت ہے کہ انسان اپنے سارے غم سارے دکھ بھول جاتا ہے۔ اگر آپ کو بھی کسی قسم کی کوئی پریشانی ہو تو یقین کریں اس قرآن کو کھول کر بیٹھ جایا کریں، آپ یقین کریں کہ آپ اپنے سارے غم سارے دکھ بھول جائیں گے۔